अस्सलाम वालेकुम दोस्तों बर सग़ीर की तकसीम के बाद हिंदुस्तान में रह जाने वाले मुसलमान सरासिमगी का शिकार थे और इस कदर खौफज़दा कि पत्ते की सरसराहट और अनजाने कदमों की चाप उन्हें खौफज़दा कर देती। उनका खौफज़दा होना फितरी भी था कि मुसलमानों की एक बड़ी तादाद ने पाकिस्तान हिजरत कर ली। करोड़ों मुसलमान कौम अपने आप को गैर महफूज समझते हुए लर्ज़ बरअंदाम थी। दिल्ली के मुसलमानों के कुछ रहनुमा अपनी हालत ज़ार और मुस्तक़बिल के बारे में तशवीश में मुब्तला थे। उनकी नज़र का इंतखाब फ़कत एक ही हस्ती थी जिनकी तरफ वो उम्मीद भरी नज़रें जमाए बैठे थे। वो कोई और न था बल्कि अबुल कलाम आज़ाद थे, जिनकी पूरी ज़िंदगी बरतानवी साम्राज्य के ख़िलाफ़ जद्दोजहद में पाबंद सलासल होकर गुजरी या हिंदुस्तान के मुसलमानों को आज़ादी की राह पर गामज़न करने के लिए कोशिश में गुजर गई। हिंदुस्तान का कोई करिया ऐसा न था जहां आज़ाद ने वक्त की आज़ान बुलंद न की हो। बहरहाल कुछ अमायदीन मुसलमान मौलाना के पास गए, उनसे उस खौफ का इजहार किया जिसमें करोड़हा मुसलमान जो हिंदुस्तान में रहते थे वो मुब्तला थे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने उन कायदीन के होंठों पर जमी चपड़ियों और चेहरों पर छाई खौफ को महसूस करते हुए कहा कि मुसलमान कौम के इन तहफ़्फ़ुज़ात का जवाब मैं जामिया मस्जिद दिल्ली में आकर दूंगा। और गालिबन ये अक्टूबर 1947 का वक्त था जब अबुल कलाम आज़ाद ने एक ऐसा तारीख़ी ख़िताब किया जिसने हौसला हारी हुई कौम को ज़िंदगी बख्श दी, जिसका एक एक लफ्ज़ मोती थे और हर जुमला इंडिया के मुसलमानों के लिए ज़िंदगी का पैगाम था। मैंने अपने अयाम जवानी में दौरे तालिबे इल्मी में उस ख़िताब को हिफ्ज़ किया था, जो आज भी 40 साल गुजर जाने के बावजूद मेरे हाफ़ज़े में महफूज है। अगरचे इस तकरीर के लबो लहजे का हक़ तो अदा नहीं कर सकता, लेकिन उन अल्फाज को दोहरा रहा हूँ और मौलाना ने जिस अंदाज से ख़िताब किया, वो जो अल्फाज किए, उस ख़िताब का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप चैनल तलाश हक़ विद आमिर हाशमी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करें। दोस्तों, मौलाना ने अपने ख़िताब में अपनी स्पीच का आगाज़ कुछ यूँ किया। उन्होंने स्टार्ट यूँ किया कि मेरे अजीज़ों, आप जानते हैं वो कौन सी चीज़ है जो मुझे यहाँ ले आई है। मेरे लिए शाहजहाँ की इस यादगार मस्जिद में ये इज्तिमा कोई नई बात नहीं। मैंने इस ज़माने में जिस पर लैलो नहार की बहुत सी गर्दिशें बीत चुकी हैं, तुम्हें यहीं से ख़िताब किया जब तुम्हारे चेहरों पर इस मलहाल की बजाय इत्मीनान था, तुम्हारे दिल में शक की बजाय एतमाद। आज तुम्हारे चेहरों का इस्तराब और दिलों की वैरानी देखता हूँ तो मुझे बेइख्तियार चंद बरसों की पिछली भूली बसरी कहानियाँ याद आ जाती हैं। दोस्तों, अब यहाँ वो वक्त था जब अबुल कलाम आज़ाद ने किस अंदाज से अपने शिकवों और गिलों का इजहार किया। मुलाज़ा फरमाए तो वो कहते हैं फिर कि तुम्हें याद है मैंने तुम्हें पुकारा, तुमने मेरी ज़ुबान काट ली। मैंने कलम उठाया, तुमने मेरे हाथ कलम कर दिए। मैंने चलना चाहा तो तुमने मेरे हाथ काट दिए। मैंने करवट लेनी चाही, तुमने मेरी कमर तोड़ दी। हत्ता के पिछले 7 बरस की तल्ख़ नवाज़ सियासत जो तुम्हें आज दागे जुदाई दे गई है, उसके अहद शबाब भी मैंने तुम्हें खतरे की शाहराह पर झंझोड़ा, लेकिन तुमने मेरी सदा से ना सिर्फ एहतराज़ किया बल्कि गफलत और अफकार की सारे सुन्नतें ताज़ा कर ली। नतीजा मालूम कि आज उन्हीं खतरों ने तुम्हें घेर लिया जिनका अंदेशा तुम्हें सरात मुस्तकीम से दूर ले गया था। यहाँ फिर अबुल कलाम आज़ाद अपनी बेबसी का तज़किरा किस दर्दनाक अंदाज में करते हैं। वो पूछते हैं कि कहते हैं कि सच पूछें तो मैं एक जमूद हूँ या एक दूर अफ्तादा सदा जिसने वतन में रहकर गरीबुल वतनी की ज़िंदगी गुजार दी। उसका ये मतलब नहीं जो मकाम मैंने पहले दिन ही अपने लिए चुन लिया था, वहाँ मेरे बालों पर काट लिए गए हैं।
یا میری آشانی کے لیے کوئی جگہ نہ رہی، بلکہ یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ میرے دامن کو تمہاری دست درازیوں سے گلا ہے، میرا احساس زخمی ہے اور میرے دل کو صدمہ ہے۔ یہاں پھر ابوالکلام آزاد اپنے سامنے جو موجود عوام بیٹھی ہوئی تھی، مسلمانوں کا ایک بڑا ٹھاٹھے مارتا ہوا ایک بڑا اجتماع تھا، بہت سے لوگ تھے، ان سے استفسار کرتے ہیں، سوچو تو صحیح، تم نے کون سی راہ اختیار کی، کہاں پہنچے، اب کہاں کھڑے ہو؟ کیا یہ خوف کی زندگی نہیں؟ کیا تمہارے حواس میں اختلال نہیں آ گیا؟ یہ خوف تم نے خود ہی فراہم کیا ہے، یہ تمہارے اپنے اعمال کا پھل ہے۔ اب یہاں ابوالکلام آزاد دو قومی نظریے پر تنقید کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کوئی بھی کچھ زیادہ عرصہ نہیں بیتا جب میں نے تم کو کہا تھا دو قومی نظریہ حیات معنوی کے لیے مرض الموت کا درجہ رکھتا ہے، اس کو چھوڑ دو۔ یہ ستون جن پر تم نے بھروسہ کیا ہے نہایت تیزی سے ٹوٹ رہے ہیں، لیکن تم نے انسنی برابر کر دی۔ یہ نہ سوچا وقت اور اس کی رفتار تمہارے لیے اپنا ضابطہ تبدیل نہیں کر سکتے، وقت کی رفتار تھمی نہیں، اور تم دیکھ رہے ہو کہ جن سہاروں پر تمہیں بھروسہ تھا وہ تمہیں لاوارث سمجھ کر تقدیر کے حوالے کر گئے۔ وہ تقدیر جو تمہاری دماغی لغت کی منشا سے مختلف رکھتی ہے، یعنی ان کے نزدیک فقدان ہمت کا نام تقدیر ہے۔ انگریز کی بساط تمہاری خواہش کے برخلاف الٹ دی گئی، اور رہنمائی کے وقت بت جو تم نے وضع کیے تھے وہ بھی دغا دے گئے، حالانکہ تم نے یہی سمجھا تھا کہ بساط ہمیشہ کے لیے بچائی گئی ہے اور انہی بتوں کی پوجا میں تمہاری زندگی ہے۔ میں تمہارے زخموں کو کریدنا نہیں چاہتا، تمہارے اضطراب میں مزید میری خواہش نہیں، لیکن اگر دور ماضی کی طرف پلٹ جاؤ تو تمہارے لیے بہت سے گرہیں کھل سکتی ہیں۔ ایک وقت تھا میں نے ہندوستان کی آزادی کے حصول کا احساس دلاتے ہوئے تمہیں پکارا تھا اور کہا تھا جو ہونے والا ہے اس کو کوئی قوم اپنی نحوست سے روک نہیں سکتی۔ ہندوستان کی تقدیر میں سیاسی انقلاب لکھا جا چکا ہے، اس کی غلامانہ زنجیریں 20ویں صدی کے ہوائے حریت سے کٹ کر گرنے والی ہیں۔ اگر تم نے وقت کے پہلو پہ پہلو قدم اٹھانے سے پہلو تہی سے کی اور تعطل کے موجودہ زندگی کو شعار بنائے رکھا تو مستقبل کا مورخ لکھے گا کہ تمہارے گروہ نے جو 7 کروڑ انسانوں کا غول تھا ملک کی آزادی کے بارے میں وہ رویہ اختیار کیا جو صفحہ ہستی سے محو ہو جانے والی قوموں کا شعار ہوا کرتا تھا۔ آج ہندوستان کا جھنڈا، وہاں ہندوستان کا جھنڈا لہرا رہا تھا سامنے لال قلعے پر، تو اس نے کہا کہ آج ہندوستان کا جھنڈا آج اپنے پورے شگوہ کے ساتھ لہرا رہا ہے۔ یہ وہی جھنڈا ہے جس کی اڑانوں سے حاکمانہ غرور کے دل آزار کہہ کے تمسخر کیا کرتے تھے۔ یہ ٹھیک ہے، وقت نے تمہاری خواہشوں کے مطابق انگڑائی نہیں لی، بلکہ اس نے ایک قوم کے لیے پیدائشی حق کے احترام میں کروٹ بدلی۔ یہی وہ انقلاب ہے جس کی ایک کروٹ نے تمہیں بہت حد تک خوف زدہ کر دیا ہے۔ تم خیال کرتے ہو تم سے کوئی اچھی شے چھن گئی ہے اور اس کی جگہ بری شے آ گئی ہے۔ ہاں، تمہاری بے قراری اس لیے ہے کہ تم نے اپنے تئیں اچھی شے کے لیے تیار ہی نہیں کیا تھا اور بری شے کو ملجا و ماوا سمجھ رکھا تھا۔ میری مراد غیر ملکی غلامی سے ہے جس کے ہاتھوں تم نے مدتوں حاکمانہ طمع کا کھلونا بن کر زندگی بسر کی۔ ایک دن تھا جب ہماری قوم کے قدم کسی جنگ کی آغاز کی طرف تھے، آج تم اس جنگ کے انجام سے مضطرب ہو۔ آخر تمہاری اجلت پر کیا کہوں کہ ادھر سفر کی جستجو ختم نہ ہوئی اور ادھر گمراہی کا راستہ بھی پیش آ گیا۔ میرے بھائی، میں نے ہمیشہ سیاست کو ذاتیات سے الگ رکھنے کی کوشش کی ہے۔ میں نے اس پرخار وادی میں قدم نہیں رکھا، یہی وجہ ہے کہ میری بہت سی باتیں کنائیوں کا پہلو لیے ہوئے ہیں، لیکن مجھے آج جو کچھ کہنا ہے اسے بے روک ہو کر کہنا چاہتا ہوں کہ متحدہ ہندوستان کا بٹوارا بنیادی طور پر غلط تھا۔ مذہبی اختلاف کو جس ڈھب سے ہوا دی گئی ہے اس کا لازمی نتیجہ یہی آثار و مظاہر تھے جو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ بدقسمتی سے بعض مقامات میں آج ہم دیکھ رہے ہیں اب ہندوستان کی سیاست کا رخ بدل چکا ہے۔ مسلم لیگ کے لیے یہاں اب کوئی جگہ نہیں۔ اب یہ ہمارے اپنے دماغوں پر منحصر ہے، ہم کسی اچھے انداز فکر سے بھی سوچ سکتے ہیں یا نہیں۔ اس لیے میں نے
नवंबर के दूसरे हफ्ते में हिंदुस्तान के मुसलमान रहनुमाओं को दिल्ली बुलाने का कष्ट किया है और दावत हमें भेज दी गई है। मैं तुमको यकीन दिलाता हूं, हमको हमारे सिवा कोई ज़ेर नहीं कर सकता। मैंने हमेशा कहा, आज फिर कहता हूं कि तज़ब्ज़ुब का रास्ता छोड़ दो, शक से हाथ उठा लो, बदअमली तर्क कर दो। ये तीन धार का अनोखा खंजर लोहे की इस तलधार तलवारी से ज्यादा कारी है जिसके घाव की कहानियां मैंने तुम्हारे नौजवानों से सुनी है। ये फरार की जिंदगी जो तुमने हिजरत के मुकद्दस नाम पर इख्तियार की है, इस पर गौर करो, अपने दिल को मजबूत बनाओ, अपने दिमागों को सोचने की आदत डालो, फिर देखो तुम्हारे फैसले कितने आजलाना है। आखिर कहां जा रहे हो, क्यों जा रहे हो? अबुल कलाम आजाद यहाँ फिर दिल्ली की लाल मस्जिद के गुंबदों की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं, ये देखो मस्जिद की मीनार तुमसे उचक कर सवाल करते हैं कि तुमने अपनी तारीख के सफाहत को कहां गुम कर दिया है। अभी कल ही की बात है कि जमुना के किनारे तुम्हारे काफिलों ने वजू किया था। आज तुम हो कि तुम्हें यहां रहते हुए खौफ महसूस होता है, हालांकि दिल्ली तुम्हारे खून से सेंची हुई है। अजीजों, अपने अंदर बुनियादी तब्दीली पैदा करो। जिस तरह आज से कुछ अरसा पहले तुम्हारा जोशो खरोश भेजा था, इस तरह आज ये तुम्हारा खौफ और हरास भी भेजा है। मुसलमान और बुज़दिली या मुसलमान और इश्तिहाल एक जगह जमा नहीं हो सकते। सच्चे मुसलमानों को ना तो कोई तमा हिला सकती है और ना ही कोई खौफ डरा सकता है। चंद इंसानी चेहरों के गायब नजर हो जाने से डरो नहीं, उन्हें तुम्हें जाने के लिए इकट्ठा किया था। आज उन्हें तुम्हारे हाथ से अपना हाथ खींच लिया है। ये कोई ऐब की बात नहीं। देखो, तुम्हारे दिल तो उनके साथ रुखसत तो नहीं हो गए। अपने दिल पे हाथ रखो, कहने का कहा कि अपने दिल पे हाथ रखो, और देखो तुम्हारे दिल तो उनके साथ रुखसत नहीं हो गए। अगर दिल अभी तक तुम्हारे पास है तो उससे खुदा का जलवा गाह बनाओ, जिसने आज से 1300 बरस पहले अरब के एक उम्म की मार्फत फरमाया था, जो खुदा पर ईमान लाए उस पर जम गए तो फिर उनके लिए ना तो किसी का डर है ना ही गम। हवाएं आती हैं और गुजर जाती हैं, ये सरसर सही, लेकिन इसकी उम्र ज्यादा नहीं। अभी देखती आंखों का इब्तला का मौसम गुजरने वाला है। यूं बदल जाओ जैसे तुम पहले कभी इस हालत में न थे। मैं कलाम में तकरार का आदी नहीं, लेकिन मुझे तुम्हारी तगाफुल केशी के पेश नजर बार बार ये कहना पड़ता है कि तीसरी ताकत अपने घुमंड का पुश्तारा उठाकर रुखसत हो चुकी है। जो होना था वो होकर रहा। सियासी जहनियत अपना पिछला सांचा तोड़ चुकी है, अब नया सांचा ढल रहा है। अजीजों, तब्दीलियों के साथ चलो। ये ना कहो हम इस तब्दीली के और तगय्युर के लिए तैयार न थे, बल्कि अब तैयार हो जाओ। सितारे टूट गए लेकिन सूरज तो चमक रहा है, उससे किरणें मांग लो, उन अंधेरी राहों में बिछा दो जहां उजाले की सख्त जरूरत है। मैं तुमसे ये नहीं कहता तुम हकमाना इक़्तिदार के मदरसे से वफादारी का सर्टिफिकेट हासिल करो और कासा लेसी की वही जिंदगी इख्तियार करो जो गैर मुल्की हाकिमों के अहद में तुम्हारा शार रहा है। मैं कहता हूं, उजले नक्शो निगार तुम्हें इस हिंदुस्तान में माजी की यादगार के तौर पर नजर आ रहे हैं। वो तुम्हारा ही काफिला था, उन्हें भुलाओ नहीं, उन्हें छोड़ो नहीं, उनके वारस बनकर रहो। समझ लो, अगर तुम भागने के लिए तैयार नहीं, फिर तुम्हें कोई और ताकत यहाँ से भगा नहीं सकती। आओ अहद करें कि ये मुल्क हमारा है, हम इसके लिए हैं। इसकी तकदीर के बुनियादी फैसले हमारी आवाज के बगैर अधूरे ही रहेंगे। आज ज़ुल्ज़लों से डरते हो, कभी तुम खुद एक ज़ल्ज़ला थे। आज अंधेरे से कांपते हो, क्या तुम्हें याद नहीं तुम्हारा वजूद एक उजाला था? ये बादलों ने मैला पानी क्या बरसाया कि तुमने भीग जाने के खदशे से अपने पांचे चढ़ा लिए? वो तुम्हारे असलाफ थे जो समुद्रों में उतर गए, पहाड़ियों की छातियों को रौंद डाला, बिजली आई तो उन पर मुस्कुरा दिए, बादल गरजे तो कहकहों से जवाब दिया, सरसर उठी तो उसका रुख फेर दिया, आंधियां आई तो उनसे कहा तुम्हारा रास्ता ये नहीं। ये ईमान की जान कनी है कि शहनशाहों के गिरेबानों से खेलने वाले आज खुद अपनी गिरेबान से खेलने लगे और खुदा से इस कदर गाफिल हो गए जैसे इस पर कभी ईमान ही ना था। अजीजों, मेरे पास तुम्हारे लिए कोई नया नुस्खा नहीं है, वही पुराना नुस्खा है जो बरसों पहले का है। वो जिसको कायनात इंसानी का सबसे बड़ा मौसम लाया था कुरान का,
اور یہ اعلان تھا لا تنہم ولا تحزنوا وانتم للعلان ان کنتم مومنین۔ آج کی محبت ختم ہو گئی، مجھے جو کچھ کہنا تھا وہ اختصار سے کہہ چکا، پھر کہتا ہوں، بار بار کہتا ہوں، اپنے حواس پر قابو رکھو، اپنے ارد گرد اپنی زندگی خود فراہم کرو۔ یہ منڈی کی چیز نہیں کہ تمہیں خرید کر لا دوں، یہ دل ہی کی دکان سے اعمال صالحہ کی نقدی سے دستیاب ہو سکتی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میری آج گفتگو تمام ہوئی۔ یہ ابوالکلام آزاد مرحوم کا یہ وہ ایسی سپیچ تھی، ایسا خطاب تھا جس نے بجلیاں سی بھر دیں مسلمانوں میں، اور مسلمان اس وقت جو ہندوستان میں رہنے والے مسلمان خاص سے پرٹرب تھے، پریشان تھے، لیکن اس تقریر نے ان میں حوصلے دیے اور انہوں نے دوبارہ اپنے اندر امنگ پیدا کر کے ہندوستان میں ایک نئی جدوجہد کا آغاز کیا۔ آپ سے اجازت چاہوں گا اس امید کے ساتھ، آپ چینل تلاش حق ود عامر ہاشمی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کریں۔ اور اس کے بعد میں آپ کو بڑی اہم ایک بات کرنے لگا ہوں کہ میں مجلس احرار کی تاریخ کے اوپر، جو ہندوستان کی ایک بہت بڑی مسلمانوں کی تاریخ مجلس احرار تھی، جو ایک بہت بڑی اس نے ہندوستان خاص طور پہ پنجاب میں ایک غلغلہ برپا کیا، اس کی تاریخ پر قسط وار کو 3 قسطوں میں یہ ہوگا، ہماری 3 ایپیسوڈز پہ یہ مشتمل ہوگا۔ اس کو میں ڈسکرائب کروں گا اور میرے ساتھ جڑ کے رہیے گا اور اپنی آرا سے بھی نوازیے گا۔ بہت شکریہ، والسلام۔